दम और दुआ का सिलसिला शुरू होने वाला है, जहां दुनिया भर में चाहने वाले देख रहे हैं, जहां आप देख रहे हैं सभी लोग अपने अपने सरों पर हाथ रख रहे हैं। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀਆਂ ਉੱਤੇ ਪਰਦਾ ਪਾਉਣ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਨਾ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ पे काम कर रहा हूं। नहीं उतरता, मैं जेल निकालूंगा, वरना सारे लोग मुझे फांसी पे लटका दे। मुझे इजाजत है, मेरा हाथ मुझे लटका दो, मुझे सजा कर दो, मैं नहीं हटता हूँ। मैं नहीं इसने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व असहाबि मुहम्मद व अज़वाज मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, ये जो मैंने आज आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाना है, ये अपने हक खतीब के हाथ का बना हुआ है, जो मिसिंग से चढ़ गया है या किसी बंदे ने उसे एक्सपोज किया है या किसी बंदे ने उसका पर्दाफाश कर दिया है, अपने हाथों ही यकीन जाने जलील हो गया है। अब पहले मैं आपको थोड़ी सी इस क्लिप के बारे में रहनुमाई कर दूं, ताकि आप फिर ये मुकम्मल क्लिप में आपको दिखाता हूं। इस क्लिप में आपने देखना है कि इकरारुल हसन का जब कैमरा लाइव सेशन में बंद हुआ था, तो किसी ने उसे छीन लिया था या कोई वजह बनी थी, उस वजह से वो कैमरा नीचे गिर गया था और सिर्फ वॉइस यानी कि आवाज़ आ रही थी, बाकी जो है वो वीडियो कोई नहीं आ रही थी। उसमें इकरारुल हसन ने एक चैलेंज किया था या एक इसरार किया था कि यार जो आपने अभी अभी इस औरत के आंख से चैन निकाली है, अब दोबारा निकाल के दिखाएं। तो जो हक खतीब साहब हैं, उन्होंने ये चैलेंज कबूल किया और उन्होंने कहा जी मैं निकाल दूंगा। तो उसने वही औरत जिसकी पहले वो चैन उसी वक्त निकाल चुका था, उसको फिर वो मजमे में बुलाया और फिर उसकी चैन निकालने की बड़ी अनथक कोशिश की, लेकिन इसमें वो नाकाम रहा। ये वीडियो जो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ, छोटा सा क्लिप जो आपको दिखाने वाला हूँ, ये उसी के कैमरे से बना हुआ है, ये इकरार भाई के कैमरे से नहीं बना। तो आए क्लिप देखें। आप इसकी आंख से एक बार चेन और निकाल के, ठीक है निकालो, आंख से निकालो। सरकार को छोड़ो, खादम कह रहा है, खादम कहेगा निकालो चेन, निकालने की निकाल चेन निकाल। देखना शाह साहब, नजर रखें। एक मिनट, ये देखिए इस तरह से आ रही है, देख क्या ये, एक मिनट खामोश, निकाले जी, वहाँ निकलेगी वो सामने, निकाले जी, कैमरे सारे लाइव, बिल्कुल एक चेन और निकलेगी, आंखें खोल के देख, आप हाथ पीछे करो, क्लियर हो, कोई नहीं लगा ये जगह चुप रही है इसको। अरे यार इंशाल्लाह ये माफी मांगेगा। अभी इतनी देर में खुशी नहीं निकलेगी, अभी इतनी देर में तो जाने क्या चलो जी, आंखें खोल के देखिए जी। तो आपने क्लिप देख लिया, अब आप खुद फैसला कर लें कि ये डोंगी फ्राडिया शुफ वाली सरकार किस तरह बेनकाब हो गई है, अपने ही हाथों जलील हो गई है। मेरा अल्लाह रस्सी को जो इंसान गलत काम करता है खुली छोड़ देता है, लेकिन जब खींचता है तो वो अपने उसी बंदे को उसी के हाथों जलील करवा देता है। अब मकसद बात करने का ये है कि इस फ्राडिये से इतनी यकीनत ना रखें, ये जो खत्म नबूवत की आड़ लेकर खत्म नबूवत के नाम पर अवाम को धोखा दे रहा है ना, खत्म नबूवत का जो काम है इस तरह नहीं होता। इंजीनियर साहब की ज़बानी सुनाते हैं। हाँ, खतीब साहब जो है जी एक खत्म नबूवत के ऊपर बहुत काम कर रहे हैं। वो अंदाजा करो, जेड़ा बंदा भी अपनी गलतियां उत्ते पर्दा पाण लगदा जे ना, वो जदों भी गल करदा मैं खत्म नबूवत पे काम कर रहा हूं। खत्म नबूवत के ऊपर यानी पाकिस्तान में ये फैशन है कि आपने कोई भी काम कोई नहीं कर रहा तो वो खत्म नबूवत पे काम कर रहा होता है। खत्म नबूवत पे तो काम ये होगा कि चिश्ती रसूलुल्लाह, अशली थानवी रसूलुल्लाह, उसे गलत कहा जाए, वो तो सरकार सिर्फ वसी कर रहे हैं। बाकी सारे फैशनी तौर पे खत्म नबूवत के ऊपर काम कर रहे हैं, असली खत्म नबूवत के ऊपर काम ये। बाकी जो खतीब साहब हैं उनके बारे में उनके फिरके के उलमा की क्या राय है वो आपके सामने है। चूंकि उन्हें कोई फिरका ओन ही नहीं करता, चंद जाहिल लोग अगर उनके साथ अटैच हो गए हैं तो उनका मामला उनके साथ। जी आप देखें जी, अगर खत्म नबूवत का काम धंधा जो कारोबार को वसी करने के लिए, कारोबार को बढ़ाने के लिए, कारोबार में एक दीवार और दो नंबरी में दीवार खड़ी करने के लिए अगर किया जाए तो ये खत्म नबूवत का मजाक होगा, और ये खतीब खत्म नबूवत का मजाक कर रहा है। माशाल्लाह बहुत सारे उलमा कराम है हमारे जो खत्म नबूवत पर काम करते हैं, उनको सलाम है, अल्हम्दुलिल्लाह हम उनके साथ और शाना बशाना खड़े हैं। अगर दिल से ये हक खतीब साहब खत्म नबूवत
پر کام کریں تو ہم بھی حق خطیب صاحب کے ساتھ ہیں، لیکن حق خطیب صاحب جو ہیں وہ تو اپنی جیب گرم کر رہے ہیں، جیب گرم کرنے کے ساتھ 2 نمبر دندے کو چھپانے کے لیے وہ ختم نبوت کا جو نعرہ لگاتے ہیں. تو یار ہم سے بہتر الحمدللہ جتنے بھی مسلمان ہیں، آپ سب ہم جتنے بھی مسلمان ہیں، ہم سب سے زیادہ ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت زندہ آباد، تاجدار ختم نبوت پر ہر مسلمان کا پہرا ہے اور وہ دل و جان سے اس پر پہرا دیتا ہے، لیکن 2 نمبر دندے کو بچانے کے لیے نہیں دے رہا. تو میری گزارش ہے آپ لوگوں سے، خدارہ ایسے بندے کو جو ختم نبوت کا استعمال اپنے 2 نمبر دندے میں کر رہا ہو، وہ سچا اور پکا عاشق رسول نہیں ہو سکتا، وہ آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، اور یہ دھوکہ اس کا وہ ایکسپوز ہو چکا ہے، اب سب کے سامنے آ چکا ہے، اب وہ بے نقاب ہو چکا ہے. میری ان پیارے مسلمان بھائیوں سے گزارش ہے کہ خدارہ وہ چیزیں جو اللہ کے نبی نے میڈیکلی بتائی ہیں، اللہ کے نبی نے بھی دم کیا ہے، لیکن اللہ کے نبی نے بہت ساری چیزوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے جڑی بوٹیاں پیدا کی ہیں، اب جدید دور آ گیا ہے، میڈیسن بن گئی ہیں، انہی جڑی بوٹیوں کے مرکب سے انہوں نے میڈیسن بنا دی ہیں. تو میرے بھائی اللہ نے حکیم بھی اتارے ہیں، اللہ نے علم بھی دیا ہے، اللہ نے بوٹیاں بھی پیدا کی ہیں. تو میرے بھائی کچھ چیزوں کا علاج جو ہے اللہ کی کلام میں بے شک بہت طاقت ہے، لیکن مقصد یہ نہیں کہ صرف آپ ایسے ڈونگی بندوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، ایک جو دم کر دیا وہ انسان کے اندر کیا پوشیدہ چیز ہے دم کرنے والے کو نہیں پتا. یہ تو یار کیلے نکال رہا ہے، چینے نکال رہا ہے، جو بالکل قابل قبول نہیں ہے، نہ شریعت میں، نہ ایک سائنس میں، نہ آپ کے نظریے میں. لیکن آپ اتنے اندھی تقلید نہ کریں کہ آپ ایک بندے کو اتنا بڑا چڑھا کر پیش کر دیں. ٹھیک ہے، کرامت جو ہے ولی کو اللہ نے دی ہے، تیرے دعا کرامت ہوتی ہے. تو یار یہ تو کہہ رہا ہے کہ میرے ہاتھ میں ہے، جس طرح یہ دعویٰ کر رہا ہے نا، کرامت تو کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، اللہ جسے چاہے دے دے. تو باقی آپ بہتر جانتے ہیں، آپ سے مزید کوئی اور چیز، کوئی اور دلیل پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایکسپوز ہو چکا ہے اپنے ہاتھوں سے ہی، اللہ نے اسے ذلیل کروا دیا ہے. ٹھیک ہے نا، تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ آپ بھی لگاتے ہیں، ہم بھی لگاتے ہیں، لیکن تاجدار ختم نبوت کی آڑ میں 2 نمبر دندہ نہیں کرتے. 2 نمبر لوگوں سے بچیں اور تاجدار ختم نبوت پر پہرا دیں، اور یہی ہمارا دین ہے اور یہی ہمارا مقصد ہے. کیونکہ اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے نبی ہیں، اور انشاءاللہ العزیز ہم آپ کی ختم نبوت پر پہرا دیتے رہیں گے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.